معلومات معلومات. لا يأس. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, कुर्रश उस्मान सीरीज़ देखने और चाहने वालों को हिस्ट्री वाइज पर खुशामदीद कहते हैं। तो नाज़रीन करम, कल की वीडियो में मैंने आपको कहा था कि मलहून खातून की एंट्री कब होगी, लेकिन सवाल का जवाब नहीं दिया था। तो आज की इस वीडियो में हम मलहून खातून के बारे में बात करेंगे कि मलहून खातून की एंट्री कब होगी और कैसे होगी। क्या मलहून खातून मर चुकी है या फिर सीरीज़ में वो क्यों नहीं आ रही है, और क्या वो सीज़न 6 में आएगी या फिर नहीं। क्योंकि नाज़रीन करम, मलहून खातून का किरदार बहुत इम्पोर्टेंट है। तारीख़ में बड़ा नाम है मलहून खातून का, और कहा जाता है कि हौला फेरा और अरहान गाजी की शादी करने में मलहून खातून का बहुत बड़ा हाथ था। तो सीज़न 6 में तो हौला फेरा और अरहान की शादी होगी, तो क्या मलहून खातून की एंट्री भी होगी या फिर नहीं। आज की इस वीडियो में मैं आपको नाज़रीन कराम ये तफसील के साथ बताऊंगा, और इसके अलावा नाज़रीन कराम हम सीज़न 6 की शूटिंग के बारे में बात करेंगे कि शूटिंग कब स्टार्ट होगा, पहला ट्रेलर हमें कब देखने को मिलेगा, किन किन नए लोगों की एंट्री हो सकती है, क्या मिहाइल कोसेस की एंट्री हो सकती है, क्या शामस चाउश की एंट्री हो सकती है, क्या अहमद अलब की एंट्री हो सकती है, क्या चौबान भाई की एंट्री हो सकती है। काफ़ी नाज़रीन ये जानना चाहते हैं कि इन तमाम तर किरदारों की एंट्री होगी या फिर नहीं। साथ साथ कुछ और किरदार है, जैसे कि आप अख्तमूर का बेटा समझ लो, और गुंदुज बे का जो बड़ा बेटा था वो, तो इन सब की एंट्री होगी या फिर नहीं। आज की इस वीडियो में मैं आपको तफसील के साथ बताऊंगा, और सर इसकी तारीख भी आपको बताऊंगा इन किरदारों की। लिहाजा ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और साथ में लगे बेल के आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, ताकि आप लोगों को हमारी तमाम आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। तो चलिए नाज़रीन कराम, हम सबसे पहले बात करेंगे मलहून खातून के बारे में। क्या आखिरकार मलहून खातून ने सीरीज़ क्यों छोड़ा था, और मलहून खातून सीज़न 6 में आएगी या फिर नहीं। तो नाज़रीन कराम, सबसे पहले तो मैं आपको ये वाज़े कर दूँ कि मलहून खातून ने सीरीज़ क्यों छोड़ा था। नाज़रीन कराम, मलहून खातून ने सीरीज़ इसीलिए छोड़ा था क्योंकि मलहून खातून हामिला थी, और वो सीरीज़ में काम नहीं कर सकती थी, इस वजह से ही कि वो हामिला थी। और अब सीज़न 6 में वो आने जा रही हैं, क्योंकि उसको छुट्टी दी गई थी, और सीज़न 6 का ट्रेलर जब आएगा तो उस वक्त जो है ना अक्टूबर में इसके जो है ना छुट्टियां कंप्लीट हो जाएंगी, और ये सेट पर पहुंच जाएगी, क्योंकि अब इसकी बेटी की पैदाइश हो चुकी है, और अब बुज़ेक साहब इसको और छुट्टी देने वाला नहीं। अब नाज़रीन कराम, मैंने तो आपको बहुत सारे किरदार बताए, लेकिन इनमें से किसकी एंट्री के चांस है, आपको वो किरदार बताता हूँ। नाज़रीन कराम, सबसे पहले नाम आता है पज़ारली बे के बारे में। नाज़रीन कराम, पज़ारली बे को जो है ना मैं जानता भी नहीं था, लेकिन एक इंटरव्यू से मालूम हुआ कि उस्मान गाजी का एक बेटा पज़ारली बे था, और वो इंटरव्यू किसी और का नहीं बल्कि कुर्रश उस्मान की कास्ट डायरेक्टर की थी। उनका कहना ये था कि उस्मान बे का पज़ारली बे के नाम से बेटा था, और वो उस्मान बे का तीसरा बेटा था। तो जब कास्ट डायरेक्टर की तरफ से ये कहा गया, तो मेरे ख्याल में सीज़न 6 में पज़ारली बे की एंट्री होगी, क्योंकि उन्होंने पज़ारली बे का नाम क्यों लिया और क्यों वो पज़ारली बे का जिक्र करना चाहता है, इसका वजह यही है कि वो उसको लाना चाहता है। तो पज़ारली बे की चांस है सीरीज़ में आने की। और दूसरी तरफ जिसका बड़ा चांस बनता है वो है मिखाइल कोसेस, क्योंकि बुरसा में जो सबसे बड़ा हाथ था बुरसा को फतह करने में, तो वो माइकल कोसेस का था, क्योंकि वो उस्मान गाजी का जासूस था। तो जो भी अहम बात होती थी तो वो माइकल कोसेस उस्मान बेग तक पहुंचाते थे बर वक्त। यानी ये कहा जा सकता है कि बुरसा जो फतह हुई है, इसमें सबसे बड़ा जो हाथ था उस्मान गाजी और अरहान गाजी के बाद जो सबसे बड़ा हाथ था वो मिहाइल कोसेस का था। मिहाइल कोसेस वाहिद वो इंसान हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, और बावजूद के इसके कि उनके साथ दोस्त, माँ बाप और किलादार ईसाई थे, और इस्लाम कबूल कर दिया, और दीन इस्लाम को ईसाइयत में भी पहलाने लगे। काफ़ी ईसाइयों को भी उन्होंने मुसलमान किया। दीन इस्लाम की वजह से उन पर काफ़ी तशद्दुद हुआ, उनके बेटे मरे,
عثمان غازی کا ایک واحد سپاہی تھا جنہوں نے اپنی پوری فیملی کو عثمان غازی کے اوپر قربان کیا تھا، اور وہ ہے میخائیل کوسیس، جسے عبداللہ میخائیل کوسیس غازی بھی کہا جاتا ہے تاریخ میں۔ تو اس کی انٹری کنفرم اس لیے ہے کیونکہ انٹرویو میں میخائیل کوسیس کا بھی ذکر کیا تھا۔ لیکن ناظرین کرام یہاں پر ایک اور بھی بات ہے، میخائیل کوسیس کی انٹری تو ہوگی، لیکن جو آپ نے پہلے اداکار دیکھا تھا انہوں نے سیریز میں آنے سے صاف انکار کر دیا، اور اب کاسٹ ڈائریکٹر کا یہ کہنا ہے کہ جس طرح میں نے سلطان علاء الدین کا کردار چینج کیا، اسی طرح سلطان مسعود کا کردار چینج کیا، اسی طرح جو ہے نا میں کوسیس کا بھی کردار چینج کر دوں گا۔ اب ناظرین کرام ہم بات کرتے ہیں سامسا چاوش کے بارے میں۔ سامسا چاوش کو کافی لوگ بھول بھی چکے ہوں گے، کیونکہ ناظرین کرام سامسا چاوش کو ہم نے قرلش عثمان سیزن 1 میں دیکھا تھا، نہ سیزن 2 میں دیکھا، نہ سیزن 3 اور نہ سیزن 4، اب حتیٰ کہ ہم نے سیزن 5 میں بھی اس کو نہیں دیکھا۔ لیکن ناظرین کرام اب یہاں پر آپ خوش ہونے والے ہو، کیونکہ آپ سب کا بڑا جو قرلش عثمان میں آپ سب کا جو فیوریٹ سپاہی ہے یعنی سامسا چاوش، اس کی انٹری ہونے جا رہی ہے۔ ناظرین کا نام اب یہ کنفرم تو نہیں ہے، لیکن یہ جو اداکار ہے جو سامسا چاوش کا کردار ادا کر رہا تھا سیزن 1 میں، آپ نے اس کو دیکھا تھا، اس کو کہا گیا ہے، اس کو ڈیمانڈ کیا گیا ہے قرلش عثمان سیریز میں دوبارہ واپسی کی۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کہتا ہے، اس کی طرف سے کیا رسپانس آتا ہے، اور کیا یہ قرلش عثمان میں آنے کے لیے راضی ہوتا ہے یا پھر نہیں۔ تب تک کے لیے آپ سب سے دعاؤں کی اپیل ہے، آپ سب دعا کریں کہ یہ اداکار آ جائے، کیونکہ اس کا ایکٹنگ مجھے خود بھی بہت پسند ہے۔ اب ناظرین کرام میں آپ سب کے ساتھ اپنی دل کی بات شیئر کر رہا ہوں۔ آج میں بہت غمگین اور غم میں جو ہے نا میں ویڈیو بنا رہا ہوں، کیونکہ میرا چینل اسامہ وائز جس پر قریب 7000 سبسکرائبر میرے کمپلیٹ ہوئے، ایک سال میں نے یہ 7000 کمپلیٹ کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے چینل کو مونیٹائز کیا، لیکن اب 7 دنوں میں میرا 1 سال کا محنت ختم ہونے والا ہے۔ یوٹیوب نے مجھے 7 دن دے دیے، 3 سٹرائک آ چکے ہیں، اور اس وقت میں پی ٹی وی وائس والا جو بھائی جان ہے ہمارا دانش بھائی، اس کے ساتھ میں رابطے میں ہوں، اور جو وہ ہدایات کر رہا ہے میں سب جو ہے نا سب ہر قسم کی طریقے جو ہے نا ان کی کہنے پر میں آزما رہا ہوں۔ آپ سب سے دعاؤں کی اپیل ہے کہ یار اتنا محنت کیا، اور محنت کے باوجود میں اس مقام تک پہنچا، لیکن اب چینل بین ہونے والا ہے۔ سب سے پہلے آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ سب مجھے اس چینل پر سپورٹ دیجئے، اور کچھ ہی دن میں میرے 7000 سبسکرائبر کروا دیجئے گا، تاکہ میرا یہ جو غم ہے یہ کچھ ختم ہو جائے، کیونکہ ناظرین کرام بہت بڑا غم ہوتا ہے، آپ ایک چینل کو مونیٹائز کرتے ہو اور اس پر اتنے سبسکرائبر کمپلیٹ کرواتے ہو، اور درمیان میں وہ بین ہو جاتا ہے۔ اب یہ 7 دن مجھ پر کیسے گزریں گے یہ تو صرف مجھے ہی پتہ ہے۔ آج سے جو ہے نا میرا دل جل رہا ہے، یہ 7 دن میں کیسے گزاروں گا بس صرف مجھے ہی پتہ ہے، اور میں ہی فیل کر سکتا ہوں۔ تو ناظرین کرام آپ سب سے اسپیشل دعاؤں کی اپیل ہے تاکہ میرا چینل واپس آ جائے۔ تو ناظرین کرام یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، پسند آئے تو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، السلام علیکم۔